सैयदना हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप रिवायत करते हैं, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़ा कुदरत में मेरी जान है। फरमाया कि मैंने इरादा किया है कि नौजवानों को हुक्म दूं कि वो लकड़ियां लाएं, फिर मैं नमाज के लिए अजान कहलवाऊं और नमाज पढ़ने का हुक्म दूं, और मैं खुद ऐसे लोगों में जाऊं जो नमाज के लिए नहीं होते और जाकर उनके घरों को आग लगा दूं। और एक रिवायत में आया है, मिशकात शरीफ सफ़ा नंबर 97 पर रिवायत है, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इसलिए आग नहीं लगाता, इसलिए ये नहीं करता कि उन घरों के अंदर बच्चे और औरतें रहती हैं। और हदीस के अल्फाज हैं, लौला मा फिल बुयूति मिनन निसाई व ज़ुर्रियति अक़मतु सलातल इशाई व अमरतु फतयनी युहर्रिकून मा फिल बुयूति बिन्नार। हुजूर ने फरमाया मैं घरों को इसलिए आग लगाने का हुक्म नहीं देता कि उसमें औरतें और बच्चे हैं, अगर औरतें और बच्चे न होते तो इशा की नमाज न पढ़ने वालों के घरों को मैं आग लगा देता। यानी नमाज का आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी सख्त वईदें सुनाई हैं कि नमाज न पढ़ने वालों के लिए हुजूर ने क्या क्या हुक्म इरशाद फरमाए। और यहाँ पर एक हदीस मुबारक है जो दुर्रतुन नासिहीन के अंदर इसको रिवायत किया गया। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स नमाज के करीब नहीं आता, नमाज नहीं पढ़ता, मौला करीम उसके रिस्क में तंगी अता फरमाता है। मालूम होता है कि नमाज न पढ़ने से रिस्क में तंगी आती है। एक बुजुर्ग गुजरे हैं हजरत अकील, वो फरमाते हैं कि एक दिन मैं आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जा रहा था। बुजुर्ग साहब ही थे, कहते मैं एक दिन हुजूर के साथ जा रहा था, अचानक एक ऊंट दौड़ता हुआ हुजूर की बारगाह में आया और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुक गए। वो ऊंट आकर करीब रुक गया, थोड़ी देर गुजरी तो उस ऊंट के मालिकान भी पीछे भागते हुए हुजूर की बारगाह में आए। तो वो ऊंट रो रहा था और हुजूर को कुछ अर्जें कर रहा था। जैसे वो करीब है तो उन्होंने कहा कि हुजूर ये ऊंट हमारा है, हमें दो। हुजूर ने फरमाया कि तू तलवार लेकर आया है, इसको मारना चाहता है, खैर है। उसने कहा हुजूर मैं इसको क्यों मारता कि मेरे इशारे पर ये नहीं चलता। तो ऊंट अर्ज गुजार हुआ, ऊंट अर्ज करने लगा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं इनका हर हुक्म मानने के लिए तैयार हूँ, हर हुक्म, जितना मर्जी चाहे ये मुझ पर भार ला दे मैं उठाने के लिए तैयार हूँ, जो हुक्म ये करे मैं इनका हर हुक्म मानने के लिए तैयार हूँ। हुजूर मैं एक बात से डरता हूँ। हुजूर ने फरमाया क्या बात है। वो ऊंट अर्ज गुजार हुआ, अर्ज करता है या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं इनके घर में रहता हूँ और इनके घर में से कोई एक आदमी भी नमाज नहीं पढ़ता, मैं डरता हूँ कहीं रब का अजाब आ गया तो मैं भी फंस जाऊंगा बीच में। हुजूर मैं इसलिए इनके पास रहना भी गवारा नहीं करता। जब उसने ये बात सुनी ना तो वो शख्स कहने लगा हुजूर बस मैं तौबा करता हूँ, आइंदा कभी भी नमाज हमारी कज़ा नहीं होगी हमारे घर में से। वो ऊंट भी बोल पड़ा हुजूर अगर ये आपसे वादा करता है तो मैं भी इसके साथ जाने के लिए तैयार हूँ। गुजारिश ये है कि वो जानवर होकर बेनमाजी के घर में रहने से डरता है। और हमारी भी सोचें हैं, हमारा जहाँ यार होगा बेनमाजी होगा, दोस्त होगा बेनमाजी। इस वक्त तो जनाबे अली जराना चलता ही ऐसे, मेरा यार ही ऐसा हो कि मेरे साथ थिएटर पे जाए जनाबे अली फिल्म देखने के लिए, मेरा यार भी ऐसा हो कि मेरे साथ जनाबे अली वो बाजार में जाए ड्रामे देखने के लिए, मेरा यार भी ऐसा, कोई बदमाश यार होना चाहिए, कोई कमीना यार होना चाहिए ताकि लोगों को पता चले यार इसके ताकतवर यार है। जरूर याद रखिएगा हदीस मुबारक आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दोस्त दोस्त के दीन पर होता है, जैसा दोस्त का मिजाज होगा इसका वैसा ही होगा, क्योंकि इंसान की पहचान उसके दोस्त से होती है। अगर दोस्त अच्छा इंसान अच्छा, दोस्त बुरा इंसान भी बुरा होगा। बात यह है कि वो जानवर होकर बेनमाजी के घर में रहना गवारा ना करें और हम अशरफुल मखलूक होकर बेनमाजी को अपने बगल में पालें। तो याद रखिएगा ये नमाज में सुस्ती करने वाला शख्स जब कब्र आएगी ना तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है, इंसान की आंखें बंद हैं जब दुनिया पे है, इसकी आंख उस वक्त खुलेगी जब कब्र आएगी और फिर अफसोस करेगा
کاش کہ ایک مرتبہ دنیا میں چلا جاتا، ایک مرتبہ دنیا پہ چلا جاتا۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مسلمان نماز کی پابندی نہ کرے، قیامت کے دن نہ اس کے لیے کوئی نور ہوگا، قیامت کے دن نہ اس کے لیے کوئی بخشش کی سند ہوگی، اور نہ ہی کوئی ذریعہ نجات ہوگا اس کا، بلکہ ایسے شخص کا حشر کے دن بے نمازی کا قارون، فرعون، حامان، ابی بن خلف، ان کے ساتھ ان کا حشر ہوگا اور انہی کے ساتھ ان کا اٹھنا ہوگا قیامت کے دن۔ دوستو، نماز کی بڑی اہمیت ہے، بڑی اہمیت ہے نماز کی۔ الترغیب و ترہیب کے اندر فرمایا گیا کہ نماز جنت کی چابی ہے، جنت کی چابی، اور جس کے پاس چابی نہ ہو تالا اس سے کہاں کھل سکتا ہے؟ یہ تو دنیا کے تالے ہیں کہ جن کو توڑ دیا جاتا ہے، چلو دروازہ کھل گیا۔ جنت کا تالا تو توڑنے کے لیے تمہارے پاس طاقت نہیں ہوگی، جس کے پاس نماز ہے چابی اسی کے پاس ہے۔ مطلب یہ ہے حدیث کا کہ جس کے پاس چابیاں ہوتی ہیں، تالا کھول کر وہی خزانے تک پہنچ سکتا ہے، اور جس کے پاس نماز ہوگی یہی آدمی جنت تک پہنچ سکتا ہے۔ نماز جنت جانے کی راہداری ہے۔ نماز قیامت کے دن نمازی کے لیے نور بن جائے گی، اور یہی نماز ذریعہ نجات ہے۔ یہی نماز شیطان کا منہ کالا کرتی ہے، یہی نماز دین کا ستون ہے، یہی نماز انسان کی معراج ہے، اور یہی نماز حضور کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ قیامت کے دن بندے سے اس کے اعمال میں سے جس چیز کا سب سے پہلے حساب ہوگا وہ نماز ہے، سب سے پہلے نماز ہی کا حساب کیا جائے گا۔ اس لیے تو حضرت علی فرماتے تھے نا، میرا جب دل چاہتا ہے نا کہ میں اپنے رب کی باتیں سنوں، میں قرآن پڑھنا شروع کر دیتا ہوں۔ جب میرا دل چاہتا ہے میں اپنے رب سے باتیں کروں، میں نماز پڑھنا شروع کر دیتا ہوں۔ فرشتے ہر نماز کے وقت ندا کرتے ہیں، ہر نماز کے وقت، اے بنی آدم اٹھو، جو تم نے آگ بھڑکا رکھی ہے نا گناہوں کی، یہ مٹانے کا بھی وقت ہے، نماز پڑھ لو، یہ گناہوں کی جناب علی آگ بجھ جائے گی، ختم ہو جائے گی۔ اور بزرگ فرماتے جو شخص پابندی سے 5 وقت کی نماز پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو 5 انعام عطا فرماتا ہے۔ پہلا، اس کو کبھی رزق کی تنگی نہیں آتی، اور دوسرا انعام، نماز پڑھنے والے کو قبر کا عذاب اس کے لیے معاف کر دیا جاتا ہے، اور تیسرا انعام، اس کو نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں ملتا ہے، اور چوتھا انعام، وہ پل صراط سے بجلی کی طرح گزرے گا۔ بجلی کی ایک مثال دی ہے بزرگوں نے، یعنی تیز ترین ہو کر پل صراط سے وہ گزرے گا۔ وہ پل صراط جو تلوار سے تیز اور بال سے باریک، وہاں سے بھی یہ آسانی سے گزر جائے گا۔ اور 5واں انعام، وہ بغیر حساب کے جنت میں جائے گا۔ دوستو، نماز دین اسلام کا ایک اہم رکن ہے۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ ایک حدیث کے راوی ہیں، اور یہ حدیث ترمذی شریف کے اندر بھی موجود ہے، اور تفسیر ابن عباس کے اندر بھی موجود ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نا کسی نے پوچھا کہ ایک شخص ہمیشہ روزے رکھتا ہے اور رات بھر عبادت کرتا ہے، لیکن وہ جمعہ اور جماعت کے لیے مسجد میں نہیں آتا، جمعے کے لیے مسجد نہیں آتا اور نماز کے لیے مسجد نہیں آتا جماعت کے لیے، بتائیے ایسا شخص کہاں جائے گا؟ فرمایا وہ دوزخی ہے، دوزخ میں ہی جائے گا۔ ترمذی شریف کی حدیث مبارکہ ہے، پہلی جلد صفحہ نمبر 30 پر حدیث مبارکہ موجود ہے۔ وہ شخص روزے بھی رکھتا ہے، رات بھر رب کی عبادت کرتا ہے، لیکن مسجد جانے کے لیے وہ تیار نہیں، جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کے لیے وہ تیار نہیں۔ اور ایک اس بات میں ایک وضاحت کرتا چلوں کہ بالکل اندھیرا نہ رہ جائے، کیونکہ آج کل کا دور ہی ایسا ترقی کا دور ہے، لوگوں کا ذہن بس حدیثوں سے اوپر ہی گزر جاتا ہے، جیسا العلم فریضۃ علی کل مسلم مسلمات ہر دیوار پر لکھ دی جاتی، ہر مسلمان مرد عورت پر علم کا سیکھنا فرض ہے۔ عقل کے اندھے اتنا تو سوچو، یہ تعلیم 1830 عیسوی میں آئی ہے اور حضور کی حدیث 1400 سال پہلے کی ہے۔ حضور نے اس تعلیم کے بارے میں فرمایا تھا کہ تم مرد اور عورتوں پر نہیں فرض ہے، اور وہ حدیث پوری نہیں لکھی۔ کاش کہ پوری لکھ لیتے تو پھر جناب علی آئینہ سامنے آ جاتا۔ پوری لکھی نہیں، بس ایک جز لکھا جو مطلب کا تھا، اور یہاں بھی ایک
जुज ही समझ लेंगे बस भी हर मस्जिद में नमाज पढ़ लेनी चाहिए, जमात के साथ नमाज ही पढ़नी है ना। लेकिन याद रखिएगा इमाम के लिए भी कुछ शराइत हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पहले सिपारा चौथा पाओ दूसरे रकू की शुरुआत में इरशाद फरमाया, जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को फरमाया ना कि लिन्ना से इमामा, अब तुम लोगों के लिए इमाम हो। बुजुर्ग फरमाते हैं हजरत इब्राहीम शुरू में बचपन से दीन की तबलीग करनी शुरू की। तीसरा, हमेशा गैरत का दर्स दिया है। ये तीन चीजें जिसके अंदर पेश है वो इमाम इमामत के काबिल है, उसके पीछे नमाज भी पढ़नी चाहिए। तो इमाम खुद ही जनाब उसके अंदर गैरत नाम की कोई चीज नहीं है, दयूस है। और दयूस के लिए तो हदीस मुबारक है, हुजूर ने फरमाया इज़ा दखल जन्नत दयूसन, दयूस तो जन्नत में दाखिल ही नहीं हो सकता, यहाँ तक कि जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकता, फिर वो इमामत के काबिल कहाँ रहा। अगर ऐसा शख्स है तो फिर अकेले नमाज पढ़ना ही तुम्हारे लिए बेहतर है। अगर इमाम मिले वो जिसका कुरान ने बयान फरमाया है, तुम नमाज घर में पढ़ोगे तो मुजरिम बन जाओगे। हदीस की गहराई में थोड़ा सा जाना चाहिए। और बेनमाजी की जो नहूसत होती है ना, बेनमाजी की नहूसत, सूरतुन नासिहीन के अंदर लिखते हैं कि बेनमाजी की नहूसत इतनी है, घर वालों और हमसायों में से की नहूसत 70 आदमी को लिपेट लेती है। उसके घर वाले, उसके हमसाए साथ साथ बेनमाजी, यानी एक बेनमाजी होगा, उसकी जो नहूसत है पूरे घर पर भी पड़ती है और साथ में जो हमसाए हैं हमसायों पर भी पड़ जाती है। और फिर भाग रहे होते हैं, पता नहीं हम पर किसी ने तवीज कर डाले, हमारे तो रिस्क में बरकत नहीं है जी, हमारी रोजी में बरकत नहीं है जी, हम तो जो कमाते पता नहीं कहाँ जाता है, हमारे घर से तो दुख तकलीफें जाती नहीं है। एक उठता है दूसरा पड़ जाता है, दूसरा उठता है तीसरा पड़ जाते, 4 पई पे आदमी पड़े। यार बड़ा कमाते हैं 2 लाख रुपया महीने का, लेकिन बरकत नहीं है। बरकत कहाँ से आएगी? जब दीन को पुष्ट करेंगे फिर बरकत आएगी। मेरे जहन में एक बात याद आ रही, मैं फैसलाबाद में था, एक आदमी मेरे पास आया, कहते हैं मुफ्ती साहब बात ये है, मेरे घर में पता नहीं क्या वजह मुसीबतों ने डेरा लगा लिया है, कमाता हूँ बरकत नहीं है, मुसीबतें, टेंशनें, परेशानियां हैं। और मैं एक बाबे के पास गया था, उसने कहा कि तुम पर तो जादू हुआ है। एक और से हिसाब किताब करवाया, उसने कहा तुम पर जादू हुआ है। इससे मैं बड़ा परेशान, घूम कर फिर कर आया बैठा हूँ, बड़े पैसे जाया किए। मैंने कहा पैसे लगाने से फिर तोड़ हो गया? कहता है नहीं हुआ, कहीं से भी नहीं हुआ। मैं समझ गया। मैंने कहा कितने बेटे हैं? कहता है 2 बेटे हैं। बेटियां? कहते हैं 3। कितनी उम्र के हैं? कहते हैं जो छोटी मेरी बेटी है ना वो 4 साल की है। मैंने कहा ठीक है, यहाँ पर जो जादू हुआ है मैं पहचान चुका हूँ, चलते हैं आपके घर, जादू का तोड़ करके आते हैं। हम चले गए, मैं उनके घर जाकर बैठा। मैंने कहा अपने बच्चों को बुलाएं। बच्चों को बुलाया। जो बड़ा लड़का था वो 9वीं क्लास में पढ़ता था, और फिर इसी तरह लगातार 8वीं में, 7वीं में, 6वीं में, 5वीं में, और जो छोटी थी वो प्रेप में या कहीं पहली क्लास में पढ़ती थी। मैंने कहा इनकी किताबें कहाँ हैं? कहते हैं वो पढ़ी। मैंने कहा इन सब से कहो कि बस्ते ले आओ। बस्ते ले आए। मैंने कहा खोलो इनको। वो मेरे मुंह की तरफ देख रहा था, क्या करना? मैंने कहा यार मैं जादू का तोड़ करने लगा हूँ, ये कौन सी बात है? तेरी आंखों के सामने आएगा जादू का तोड़। कहता है ठीक है, ये अजीब बात है, सोच में पड़ गया। जब बस्ते ले आए ना, मैंने कहा खोलो इनको, किताबें बाहर निकालो। जब किताबें बाहर निकाली, मैंने एक किताब को उठाया, इस्लामियात की किताब थी। मैंने उसे खोला, मैंने कहा देख ये क्या है? कहता है कुरान है। मैंने कुरान है? पक्की बात है? कहता हाँ कुरान है, हम मानते हैं इसको। मैंने कहा ये किताब इस्लामियात की किस किस के पास है? कहते ये सारे के पास है, सब पढ़ते हैं। मैंने कहा ये रखते कहाँ है? कहते बस्ते में। मैं बस्ता कहाँ रखते हैं? घर में। जब जाते हैं स्कूल कहाँ होता है बस्ता? पुश्त के पीछे। जब वापस आते हैं कहाँ होता है? पुश्त के पीछे। जब वहां रहते हैं, कभी पूछा है किसी मास्टर से कि वुजू करा के इसको हाथ लगाया है? बस्ते नीचे पड़े, बच्चे ऊपर जा रहे हैं, आ रहे हैं, जा रहे हैं। क्या तुम वालिदैन हो? तुम पर कोई जनाब जिम्मेदारी नहीं है, कोई तुम पूछ कुछ नहीं कर सकते? तुम्हारा बच्चा घर से जाता है, कुरान को पुश्त करके जा रहा है, तुम क्या कहोगे? बरकतें आएंगी। यही सबसे बड़ा जादू है जो तुम पर चल पड़ा है। आज तो
तौबा कर, इन बच्चों से कहो अपने कुरान को सीने से लगाकर स्कूल जाया करें और बावुजू होकर इनको हाथ लगाया करें, सीने से लगाकर घर आया करें, इसको संभाल कर रखा करें, कभी बेबरकती रह जाए तो फिर कहना मुझे। और फिर मैंने सवाल किया कि साल बाद क्या कहते वो रद्दी वाले आते हैं ले जाते हैं, हुआ है तेरे जैसे मुसलमान पर भी। फिर तू कहे कि बरते हूँ रहमते हूँ, हमारे घर पर रोजी में बरकत होनी चाहिए, तू दीन को पुष्ट करेगा और तेरी रोजी में बरकत होगी। और सबसे बड़ी नहुसत इन चीजों की पड़ती है जब इंसान दीन को पुष्ट कर लेता है, कुरान को पुष्ट कर लेता है और नमाज के करीब नहीं आता। फिर एक आदमी की नहुसत 70 आदमियों को पहुंच जाती है, चाहे वो घर के फर्द हो या फिर हमसाए हो, हमसाए भी उस नहुसत में आ जाते। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स जानबूझकर नमाज को छोड़ दे, अल्लाह ताला उसको 3 मुसीबतों में मुब्तला कर देता है। 3 मुसीबतों में मुब्तला कर देता है जो शख्स जानबूझकर नमाज को छोड़ता है। उनमें से सबसे पहली चीज उसका चेहरा बेनूर हो जाता है, यानी उसके चेहरे से नूर उठ जाता है। और दूसरी चीज मौत के वक्त उसकी जबान लड़खड़ाएगी। और तीसरी चीज दुनिया से जाते वक्त उसे कलमा तय्यबा नसीब नहीं होगा। इन 3 चीजों में वो शख्स मुब्तला हो जाता है जो जानबूझकर नमाज को छोड़ देता है। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने दरबार रिसालत में हाजिर होकर अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो मुसलमान मस्जिद से और नमाज बाजमात से मोहब्बत रखता है, जब तक उससे जन्नत की नहर से पानी ना पिलाया जाएगा उसको मौत नहीं आएगी। हुजूर की बारगाह में आकर जिब्रील अर्ज कर रहे हैं, जो शख्स मस्जिद से और नमाज बाजमात से मोहब्बत रखता है, जब तक उससे जन्नत की नहर से पानी ना पिलाया जाएगा उससे मौत नहीं आएगी। नमाज की बरकतें हैं बाबा, नमाज की बरकतें। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक कब्र के पास मैं गुजरा, हुजूर फरमा रहे हैं, तरगीब व तरहीब के अंदर हदीस मुबारक है, हुजूर फरमाते मैं एक मरतबा कब्र के पास से गुजरा, ये कब्र किसकी है? अर्ज किया गया कि हुजूर ये फलां की कब्र है। फरमाया अब इसके नजदीक नमाज की 2 रकात सारी दुनिया से बेहतर और प्यारी है। नमाज की 2 रकात सारी दुनिया से बेहतर और प्यारी है। एक शरह सदूर के अंदर एक बात लिखी, एक बुजुर्ग गुजरे हैं मोहम्मद अब्दुल्ला जिनका नाम था, फरमाते हैं कि एक कब्रिस्तान में मैं गया, हाँ मैंने एक कब्र के करीब 2 रकात नमाज पढ़ी और बवजह थकावट अच्छे तरीके से मैं 2 रकात नमाज नफिल अदा न कर सका और बैठा था, मुझे ऊँग आई, आंखें बंद हो गई, नींद आ गई। कहते हैं कि मैंने देखा कब्र वाला मुझे कह रहा था, ऐ प्यारे भाई तूने 2 रकात नमाज जिसको तू मामूली समझ रहा है। मैंने कहा हाँ ऐसे ही है, वाकई थकावट थी, बस जल्दी जल्दी में 2 रकात नमाज पढ़ी और सो गया। उस कब्र वाले ने कहा कि अगर तुम अभी जिंदा हो अमल कर सकते हो, मगर तुम नमाज की फजीलत को नहीं जानते और हम जान चुके हैं, मगर अफसोस कि अब हम कुछ कर नहीं सकते। तुम कुछ कर सकते हो, इस वक्त जिंदा हो, हम कब्र में हैं, हम कुछ कर नहीं सकते। बात करने का मकसद ये है कि ये दुनिया है, हम यहाँ पे रहें, इस वक्त तो हमें इख्तियार है हम नमाज पढ़े या ना पढ़े, लेकिन जब कब्र में जाएंगे वहाँ इख्तियार खत्म हो जाएगा। सवाल होंगे क्या नमाज पढ़ी थी या नहीं। एक शख्स के बारे में लिखा है कि फौत हुआ ना, जब उसका नमाज जनाजा पढ़ने के लिए खड़े हुए, देखा तो उसके कफन के अंदर कोई चीज हरकत कर रही थी। लोग हैरान हुए और जब उसके कफन को खोला ना तो देखा तो जहरीला सांप था उसके कफन के अंदर। लोग हैरान रह गए, यार इसके कफन के अंदर जहरीला सांप कैसे आ गया, ये तो चारपाई पर पड़ा था, जहरीला सांप इसके कफन में कैसे आ गया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उस सांप को गोयई अता फरमाई। वो बोला लोगो सुनो, मैं खुद नहीं आया, मुझे रब्बे करीम ने भेजा है। ये शख्स बेनमाजी था, मुझे इस पर मुसल्लत किया गया ताकि क़यामत में इसको अजाब में मुब्तला रखूं। तो लोगों ने पूछा कि इसका जुर्म क्या था, किस वजह से तू इस पर मुसल्लत हुआ। वो सांप बोला इसके 3 जुर्म है। पहला ये कि ये अजान सुनकर भी मस्जिद में नहीं
آتا تھا۔ ایک یہ جرم، دوسرا اس کا یہ جرم تھا کہ یہ اپنے مال کی زکوٰۃ نہیں دیتا تھا، یہ دوسرا اس کا جرم تھا، اور تیسرا یہ علماء کی بات ہی نہیں سنتا تھا۔ یہ تو عام مولوی ہے، کیا بات کرے گا اور کیا میں اس کی بات سنوں؟ اذان سن کر مسجد نہیں آتا تھا، علماء کی بات نہیں سنتا تھا، اپنے مال سے زکوٰۃ نہیں دیتا تھا، اور آج یہ تینوں نشانیاں اس دور میں پائی جاتی، پھر بھی مولوی صاحب سے کوئی 10 روپے دے، بڑا جنتی ہے تو یار، بڑا جنتی ہے تو نے آج مدرسے کے لیے 10 روپے دے دیے ہیں، تو نے آج مسجد کے لیے 10، تو ہے ہی جنتی، جنت کی ٹکٹ دے ڈالی۔ اور بزرگ فرماتے ہیں جس کے اندر یہ 3 چیزیں پائی جائیں کہ وہ ڈرتا رہے کہیں اس کے کفر سے وہ سانپ نہ نکل آئے، وہاں سانپ بول پڑا کہ اس کے اندر یہ 3 چیزیں پائی جاتی تھی، اس لیے اللہ رب العزت نے مجھے اس پر مسلط فرمایا ہے۔ ایک زواجر کتاب کے اندر ایک واقعہ تحریر فرمایا ہے، صفحہ نمبر 137 پر، ایک شخص تھا، اس کی ہمشیرہ فوت ہو گئی، اور جب اسے دفن کر کے واپس آئے نا، تو اس کا بھائی جب اسے دفن کر کے واپس آیا تو جو نقدی والی تھیلی تھی نا پیسے کی، وہ اس کی قبر کے اندر گر گئی تھی اس کی جیب سے۔ جیسے گھر کے قریب آیا تو اسے یاد آیا، او ہو وہ تو قبر میں رہ گئی ہے۔ اپنے دوست کو ساتھ لا کر پھر بھاگا پیچھے، جا کر ایک سیٹ سے تھوڑی سی مٹی ہٹائی، وہ تھیلی نظر آئی، ہاتھ ڈالا، وہ تھیلی نکال لی۔ پھر ذہن میں خیال آیا کہ یار دیکھو تو صحیح قبر کے اندر میری بہن کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ تھوڑا سا قبر مزید کھول کر جب اندر جھانک کر دیکھا نا، تو قبر کے اندر آگ کے شعلے بھڑک اٹھے، آگ دیکھی اور بھاگا گھر کی طرف۔ جیسے گھر واپس آیا تو ماں سے پوچھا، ماں جی مجھے سیدھی بات بتائیں، میری بہن کا کیا جرم تھا؟ وہ کیا کرتی تھی؟ بے پردہ تھی یا کوئی اور جرم کرتی تھی؟ ماں نے پوچھا خیریت ہے، کیا وجہ ہے بتائیں تو صحیح۔ اس نے کہا ماں جی یہ معاملہ ہوا، میں اس کی قبر کے پاس گیا، تھیلی اٹھائی، پھر جی چاہا کہ میں دیکھوں، جب میں نے اس کی قبر کو تھوڑا سا کھولا، دیکھا تو بیچ میں آگ بھڑک اٹھی، آگ بھڑک رہی تھی۔ اس کی ماں نے کہا بیٹا اور تو اس کا کوئی جرم نہیں تھا، لیکن نماز میں سستی کرتی تھی، سستی کرنے کا یہ جرم تھا۔ اور جو شخص ہوئی بے نمازی، نماز کے قریب ہی نہ آئے، دین کی بات سننے کے لیے وہ تیار ہی نہ ہو، دین کی بات سننے کے لیے وہ تیار نہ ہو، اور نماز کے قریب ہی نہ آئے، دین کو تو کچھ سمجھے ہی نہ، پھر بھی وہ کہے کہ میں تو جنتی ہوں جی، تھوڑا سا سوچیں، تھوڑا سا سوچنا چاہیے۔ ایک مقاصد السالکین کتاب کے اندر ایک بات تحریر کی گئی ہے کہ ایک مالدار آدمی تھا، مالدار آدمی، اور وہ اتنا سخی تھا کہ علاقے کے اندر اس کی سخاوت کے چرچے تھے، بہت مال خرچ کرتا تھا، بہت مال خرچ کرتا تھا، جہاں پر گیا غریب آدمی آئے تو جو جیب میں آیا نکال کر دے دیا، اللہ کے راستے پہ کہیں بھی لگانے کا موقع ملا جیب میں ہاتھ ڈالا، جتنے آئے دے دیے، انتہا درجے کا سخی تھا، اور اس کی سخاوت کے چرچے دور دور تک سنائی دیتے تھے۔ ایک دن سویا ہوا تھا، خواب دیکھتا ہے، قیامت کا دن ہے، لوگوں کا حساب کتاب ہو رہا ہے، فرشتوں نے اس سے بھی پکڑ لیا اور حساب کے لیے لے آئے۔ اس سے پوچھا کہ بتا نماز پڑھتا تھا یا نہیں؟ کہنے لگا کہ میں نے فلاں جگہ پہ خرچ کیا تھا، فلاں غریب کو دیا تھا، فلاں جگہ پہ خرچ کیا تھا۔ فرشتوں نے کہا ہم نماز کا پوچھ رہے ہیں، تو نماز پڑھتا تھا یا نہیں؟ کہتا نہیں، یہ نماز کی پابندی مجھ سے نہیں ہو سکتی۔ بزرگ فرماتے ہیں کہ حکم ہوا فرشتوں کو کہ اس سے پکڑ کر دوزخ کی طرف لے جاؤ۔ فرشتے پکڑ کر دوزخ کی طرف لے جا رہے تھے کہ آنکھ کھل گئی، اور پھر ایسی توبہ کی نہ کہ مرتے دم تک نماز قضا نہ ہوئی۔ اس بات یہ کہ نماز ایک اہم چیز ہے، جتنے مرضی چاہے دین کے کام کرتے رہو، بلیغیں کرو، حج کرو، زکاتیں دو، کچھ کا کچھ کر ڈالو، بھلے محفلیں کرو، 11ویں کرو، جو مرضی چاہ کرو، جب تک نماز کی پابندی نہیں ہے صدق کے دل سے، اس وقت تک تمہارے یہ جو اعمال ہے نا یہ کسی کام کے نہیں ہیں۔ سیدنا عبداللہ ابن عباس صحابی رسول ہیں، اور ان کی نظر جاتی رہی،
تو طبیب نے کہا کہ آنکھ بن سکتی ہے مگر کچھ دن نماز چھوڑنا پڑے گی. آپ نے فرمایا مجھے ایسی آنکھ ہی نہیں چاہیے جو جس سے نماز چھوڑنی پڑ جائے, بہتر ہے بس میں ایسے رہ جاؤں. اس آنکھ کو ٹھیک کرنے کے لیے میں نماز کو چھوڑ دوں, یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا. الزواجر کتاب کے اندر اس روایت کو تحریر فرمایا گیا ہے, صفحہ نمبر 132 پر. آنکھ ٹھیک نہ ہوئی لیکن نماز کو نہیں چھوڑا. تھوڑا سا درد ہوتا ہے نا, یہیں پر تو نمازی کرسیوں پہ بیٹھ جاتے ہیں, جی میرے مجھ سے کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھی جاتی. حالانکہ دکان پہ بیٹھ کر 100 جھوٹ بولیں گے, فلم دیکھنی پڑے تو آدھا میل تک چل پڑتے ہیں. جو گھر سے چل کر مسجد تک آ سکتا ہے 2 منٹ کے لیے رکعت میں کھڑا نہیں ہو سکتا, عیاشیاں ہیں. یاد رکھیے گا آخرت انسان کے لیے, آخرت کو سنوارنا بہت مشکل ہے. کوشش فرمائیں, نماز کی پابندی کریں دوستو, نماز کی پابندی. اللہ رب العزت دین متین کی سمجھ عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.